अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हूँ एक बहुत ही आसान सा अमल, एक ऐसा काम जिसको करने से अल्लाह आपको औलाद ज़रूर अता फ़रमाएगा। आपको एक नाम लेना है हमदस्तरी करने से पहले, जिस्माना ताल्लुकात क़ायम करने से पहले। ये एक नाम 7 मरतबा आपको लेना है, और ये लेना है शोहर को। जब शोहर अपनी बीवी के करीब जाए और मुलाकात शुरू करें, तो मुलाकात करने से पहले जब अपना कमरा बंद करें तो किस तरह कमरा बंद करना है और क्या पढ़ना है। एक लफ्ज़ है, सिर्फ आसानी से पढ़ सकते हैं। ये उन भाइयों के लिए भी काम आ सकता है जो पढ़े लिखे नहीं हैं। बहुत सारे भाइयों के बहनों के फ़ोन इस तरह के आए कि हमसे पढ़ना नहीं आता है तो हम क्या करें, तो उनके लिए ये बहुत ही ज़्यादा कामयाब साबित होगा, इसलिए कि इसे पढ़ा लिखा भी कर सकता है और बग़ैर पढ़ा लिखा भी कर सकता है। एक लफ्ज़ है, वो लफ्ज़ भी क्या है, आसान सा लफ्ज़ है, अल-मुसव्विरु। अल-मुसव्विरु, ये किस तरह पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है, वो सब मैं आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। बस आप इतना समझ लीजिए कि कभी भी अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना है, कभी भी अल्लाह की ज़ात से ना उम्मीद नहीं होना है, इसलिए कि अल्लाह जब चाहे जो चाहे अता कर सकता है। अगर अभी तक आपको औलाद नसीब नहीं हुई है तो आप घबराइए मत, परेशान मत होइए, सब्र से काम लीजिए। जो लोग आज आपको ताना दे रहे हैं, इंशाअल्लाह अन करीब उनकी ज़बानें बंद हो जाएंगी और अल्लाह आपके दामन को, आपके आंगन को खुशियों से भर देगा। और यकीनन बड़ा गमगीन ये मसला है, बड़ा ये दर्द भरा मसला है औलाद का ना होना। इसलिए कई बहनों से बात इस तरह की हुई, उन्होंने बताया कि अगर मेरे औलाद नहीं हुई तो मेरा घर बर्बाद हो जाएगा, मेरा शौहर मुझे छोड़ देगा, दुआ फरमाएँ। यकीनन ये बात सुनने के बाद दिल बड़ा उदास हुआ। मैं रब की बारगाह में इज्ज़त व इंकिसारी के साथ मैं दुआ करता हूँ, परवरदिगार आलम सब मेरी वो बहनें जो औलाद के लिए परेशान हैं, मौला अपनी रहमत से सब की गोदों को आबाद फरमाए, सबको औलाद की खुशियाँ नसीब फरमाए और सबके घरों को मौला आबाद फरमाए। मैं गुजारिश करूँगा उन भाइयों से जिनकी बीवियों को बच्चे नहीं हो रहे हैं, भाई बीवियों पर जुल्म ना करो, इसलिए कि ये भी तो हो सकता है कि आपके नसीब में औलाद ना हो, बीवी में कमी ना हो, और आपके नसीब में अगर औलाद ना हो तो औलाद कैसे होगी। ये भी हो सकता है कि आपके नसीब की वजह से औलाद ना मिल रही हो तो आप बीवी को तंग ना करो, इसलिए कि औलाद देना न देना बीवी के हाथ में नहीं है और ना ही आपके हाथ में है, ये अल्लाह के इख्तियार में है। अल्लाह जब चाहेगा अता फरमा देगा। तो आप आपस में मोहब्बत से रहिए, अपने घर का माहौल ख़राब मत करिए, इसलिए कि दुनिया मज़ा देखने वाली है और मजाक उड़ाने वाली है। अपने घर की हवा ख़राब मत करिए, इसलिए कि आज माहौल ये है कि इंसान रो रो के पूछता है और हंस हंस के बाहर उड़ा देता है। लिहाजा आपस में जो बातें हैं आपस में रखिए, मोहब्बत से रहिए, अल्लाह ज़रूर अता फरमाएगा। अल्लाह के यहाँ किसी चीज़ की कमी नहीं है, अल्लाह जो करता है बेहतर करता है। आपके लिए बहुत ही ख़ास वजीफ़ा, बहुत ही ख़ास मैं अमल लेकर आया हूँ। ये कोई मुश्किल नहीं है, सिर्फ एक लफ्ज़ पढ़ना है, हम बिस्तरी करने से पहले पढ़ना है। मैं बताऊँगा किस तरह आपको मुलाकात करनी है और किस तरह आपको ये वजीफ़ा, ये अमल करना है जो मैं बताने वाला हूँ। आप जानते हैं कि मैं हर वीडियो में अपने भाइयों के लिए, बहनों के लिए नाम लेकर दुआ करता हूँ जो दुआ के लिए बोलते हैं। जिन्होंने दुआ के लिए बोला है आज मैंने उनके नाम नोट कर लिए हैं, मैं इंशाअल्लाह अभी दुआ भी करूँगा। आप आमीन कहकर जाएं, दुआ में शरीक होकर जाएं, इसलिए क्या पता अल्लाह आपकी आमीन कहना और मेरा दुआ करना कबूल कर ले और बे औलादों को औलाद मिल जाए। गुजारिश प्यार भरी आपसे ही है, जब आप चैनल पर आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हमारा आपका ताल्लुक़ बना रहे, हमारी वीडियो आप तक पहुँचती रहें। और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो हम आपकी मोहब्बत का शुक्रिया अदा करते हैं। गुजारिश ये है कि आप इन वीडियो को सिर्फ अपने पास मत रोकिए, आपकी रिलेशन में, आपकी जानकारी में अगर कोई ऐसा भाई, ऐसी बहन है जो औलाद के लिए परेशान है तो आप उनका सहारा बनिए, ये वीडियो उन तक पहुँचाइए। आप किसी का सहारा बनेंगे तो आप जानते हैं जो औरों का सहारा बनता है अल्लाह उसका सहारा बनता है, जो औरों के काम बनाता है अल्लाह उसके कामों को बना देता है। तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और ख़ासकर उनके पास ज़रूर भेजिएगा जो औलाद के लिए परेशान है, दर दर की ठोकर खा रहे हैं। आइए मैं आपको बताऊं तरीक़ाकार क्या है, किस तरह आपको ये काम करना है, किस तरह आपको मुलाकात करनी है। बीवी से पहले मुलाकात करने से पहले आपको क्या क्या करना है जिसकी बरकत से आपको ज़रूर इंशाअल्लाह औलाद नसीब होगी, बीवी का अमल ठहरेगा, खुशियों से घर और आंगन भर जाएगा। करना क्या है नाज़रीन, करना आपको ये है, जिस दिन आपको मुलाकात करनी हो तो आप उस दिन पाक व साफ़ हालत में होने चाहिए। ऐसा ना हो कि शौहर ने पेशाब किया और यूँ ही खड़े हो गए, ये बीवी ने इस्तिंजा किया यूँ ही खड़े हो गए, मतलब नापाक नहीं होने चाहिए।
کپڑے بھی پاک ہوں اور جسم بھی پاک ہونا چاہیے، اور نماز بھی ادا کرنی چاہیے عشاء کی نماز پڑھیے۔ نماز 5 وقت کی فرض ہے، 5 وقت کی پڑھنا چاہیے، فرض ہے، ضروری ہے، لیکن اگر ہم کاہلی کی بنیاد پر نہیں پڑھ پاتے تو اپنا قصور ہے۔ اس دن جس دن آپ بیوی سے ملاقات کرنے والے ہیں تو اس دن آپ مغرب کی نماز ہی پڑھیے، عشاء کی نماز پڑھیے، کوشش کیجیے کہ 5 وقت کی نماز آپ پڑھیں، بیوی بھی اور شوہر بھی۔ پھر آپ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد جب بستر پہ جائیں تو اگر وضو ٹوٹ گیا ہو آپ کا نماز کے بعد تو وہ دوبارہ وضو کر لے، بیوی بھی اور شوہر بھی۔ باوضو کمرے میں داخل ہوں اور وضو کی حالت میں ہی اپنے کمرے کو بند کریں، بسم اللہ شریف پڑھ کے اپنے کمرے کو بند کریں، اور جب ملاقات کرنے شروع کریں تو شوہر یہ ایک لفظ 7 مرتبہ اپنی زبان پہ بستر پہ لیٹ کے پڑھ لے، بستر پہ لیٹ کے بیوی کے پاس یہ ایک لفظ المصور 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 میں نے 3 بار کیا ہے، آپ 7 بار یہ لفظ پڑھ لیجئے، اور پھر اپنے اوپر اپنے ہاتھوں پہ اس طرح پھونک مار کے پورے جسم پر پھیر لیجئے یہ، اور بیوی کے اوپر بھی دم کر دیجئے۔ پھر اس کے بعد بسم اللہ شریف پڑھ کے آپ ملاقات کیجئے، انشاءاللہ اس اسم پاک کی برکت سے حمل ٹھہر جائے گا اور خوشیاں آپ کو مل جائیں گی۔ یہ پیغام اوروں تک پہنچائیے۔ آئیے ان بہنوں کے لیے دعا کر لیتے ہیں جنہوں نے دعا کے لیے بولا ہے۔ اس سے پہلے میں گزارش کرتا ہوں، اگر آپ مردانہ اعتبار سے کمزور ہیں تو دیکھیے بھائی، علاج ضروری ہے۔ اگر آپ کے اندر کمی ہے، بیوی کا حق ادا نہیں کر پا رہے ہیں تو، اور آپ نے بہت ساری دوائی کھا چکے ہیں، کوئی فائدہ نہیں ہوا ہے، تو ایک بار ہم سے رابطہ کیجیے۔ الحمدللہ ہم اپنے ہاتھوں سے دوائی تیار کرتے ہیں، پورے بھارت میں ہماری دوائیں جاتی ہیں کورئر کے ذریعے۔ آپ کے اندر کوئی کمی ہے، کوئی بھی اسپرم کم ہے، یہ ٹائمنگ کم ہے، یہ تناؤ سختی وغیرہ کم ہے، جو بھی دقت ہے آپ بہتر سمجھ سکتے ہیں تو آپ ہم سے رابطہ کریے۔ اگر کوئی بیوی کے اندر بھی کوئی کمی ہے، کوئی پریشانی ہے تو آپ رابطہ کریے، انشاءاللہ ہم دوائی یہاں سے بھیج دیں گے اور وہ دوائی انشاءاللہ پورا فائدہ کرے گی، اور آپ کو جو پریشانی ہے وہ دور ہو جائے گی۔ جب پریشانی دور ہوگی تو انشاءاللہ حمل بھی ٹھہر جائے گا۔ آئیے ان بہنوں کے لیے دعا کر لیتے ہیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں ہم سے دوائی منگانا تو نمبر آپ کے سامنے ہے، کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ دعا کرانا یا کوئی مسئلہ آپ معلوم کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ واٹس ایپ پہ ہم پہ لکھ کے ڈال دیجیے، ہم جیسے ہمیں ٹائم ملے گا انشاءاللہ ہم اس کا جواب ضرور دیں گے۔ آئیے دعا کر لیتے ہیں ان بہنوں کے لیے، آمین کہہ کے جانا ہے اور دعا میں شریک ہونا ہے۔ ایک خاتون ہے سکینہ، 15 سال شادی کو ہو گئے ہیں، ابھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے شبانہ، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے شمع، ان کے شوہر کا نام ہے ریحان، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے مریم بانو، ان کے شوہر کا نام ہے رضوان، انہیں 13 سال ہو گئے ہیں، ابھی اولاد نہیں ہے، اللہ رحم فرمائے۔ ایک خاتون ہے شمع، انہیں اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے تبسم، انہوں نے کال کی ہے دعا کے لیے، انہیں اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے شبیہہ، ان کی بھی کال آئی ہے دعا کے لیے، انہیں بھی اولاد نہیں ہے، اللہ رحم فرمائے۔ ایک خاتون ہے انم، ان کے شوہر کا نام ہے نعمان، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے صائبہ صابیہ، انہیں اولاد نہیں ہے، 3 سال ہو گئے شادی کو، اللہ رحم فرمائے۔ ایک خاتون ہے سعدینہ، انہیں اولاد نہیں ہے۔ ایک بھائی ہیں عبد الکریم، 8 سال شادی کو ہو گئے، اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے فرحہ خان، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے نزہت، غالباً شوہر کا نام فرحت ہے، اور ایک سمینہ ہے، تینوں کے نام ایک جگہ آئے ہیں کمنٹ باکس میں۔ اولاد کے لیے میں دعا کرتا ہوں، آپ آمین کہیے، کیا پتہ ہمارا دعا کرنا، آپ کا آمین کہنا قبول ہو جائے، بیڑا پار ہو جائے۔ صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ بار الہ پروردگار، میں نے جن بہنوں کا، جن بھائیوں کا نام لیا ہے، پروردگار عالم جن کا نام لینے سے باقی رہ گیا ہوں، پروردگار سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما، اپنے حبیب کے وسیلے سے، امام حسین پاک کے وسیلے سے، ماہ محرم کی برکت سے پروردگار ان سب کو خوشیوں بھری زندگی نصیب فرما، اولاد کی خوشیاں نصیب فرما، پروردگار عالم ان کے آنگن کو، ان کے دامن کو اولاد کی خوشیوں سے پر فرما، دلی سکون، قلبی سکون نصیب فرما۔ پروردگار اپنے حبیب کے وسیلے سے میرے ناظرین کو، میرے سامعین کو پروردگار عالم اولاد کی خوشیوں سے مالا مال فرما۔ میری دعاؤں کو میرے سامعین کے حق میں مولا اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے بھی دعا کی جائے تو کمنٹ باکس میں نام شیئر کیجیے، اور اگر آپ دوائی منگانا چاہتے ہیں تو ہمارے نمبر پہ کال کیجیے، اور اگر آپ کوئی وظیفہ، کوئی دعا معلوم کرنا چاہتے ہیں، دعا کرانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے واٹس ایپ پہ اپنا نام، اپنا پریشانی لکھ کے ڈالیے، انشاءاللہ آپ کا نام نوٹ کر لیا جائے گا، دعا کر دی جائے گی۔ پھر انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اچھے وظیفے کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔